बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब कोई इंसान अस्तगफिरुल्लाह कहता है तो इसके जवाब में अल्लाह क्या फरमाते हैं? अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते वक्त बंदे के साथ क्या होता है? कहीं आप ये गलती तो नहीं करते? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, खुदा की कसम मैं दिन में 70 से ज़्यादा मर्तबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ और इसकी बारगाह में तौबा करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ज़ुबान पर अस्तगफिरुल्लाह के अल्फाज हुआ करते हैं। कोई गलत बात हुई तो उन्होंने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा तो लोग अस्तगफिरुल्लाह कहने के आदी हो जाते हैं। अस्तगफिरुल्लाह का मतलब है कि ऐ अल्लाह तू हमें बख्श दे। सिर्फ़ अस्तगफिरुल्लाह कह देने से आपकी तौबा कबूल नहीं होती, क्योंकि अस्तगफिरुल्लाह आम तौर से जो लोग कहते हैं उनकी ज़ुबान पर रटे हुए अल्फाज हैं, तो बस वो अस्तगफिरुल्लाह उनकी आदत में है। तो आदत में होने की वजह से अगर इंसान अस्तगफिरुल्लाह बोल रहा है तो इससे उसके गुनाहों की बख्शिश नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों पर शर्मिंदा होना तो ये है, और जब कोई इंसान अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला 7वें आसमान से पहले आसमान पर आकर एक खास निगाह डालता है, एक तवज्जो फरमाता है और बंदे से कहता है, मेरे बंदे आओ, मैं कब से तेरा इंतज़ार में था, लौट आओ अपने रब की मर्ज़ी की तरफ, लौट आओ अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ। एक जगह अल्लाह फरमाता है, ऐ लोगो ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई और लंबाई आसमानों और ज़मीनों के बराबर है, और अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो। तो इसलिए जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में इसको लब्बैक कहता है। एक शख्स था 70 साल तक वो या सनम या सनम या सनम कहता रहा, अपने माबूदों को पुकारता रहा, तो एक मरतबा उसकी ज़ुबान फिसली और उसकी ज़ुबान से या सनम की जगह या समद निकल गया। या समद अल्लाह का नाम है जिसका मायने बेनियाज है। तो अल्लाह ताला ने 70 मरतबा उसके जवाब में लब्बैक कहा। एक रवायत में आता है कि 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा, यानी ऐ मेरे बंदे तेरा रब हाजिर है, क्या चाहता है? तो फरिश्तों ने कहा कि मौला ये बंदा तुझे नहीं पुकारता, ये तो या सनम कर रहा था, धोखे से इसकी ज़ुबान से तेरा नाम निकला, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं है, ये तो सारी ज़िंदगी या सनम करता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ फरिश्तों खामोश हो जाओ, और फरमाया कि मुझे मालूम है कि ये मुझे नहीं पुकार रहा, लेकिन धोखे से ही सही, लेकिन इसने अपने माबूदे हकीकी को पुकारा तो है। अगर मैंने भी इसके सवाल पर इसको जवाब न दिया तो फिर मुझ में और इन में क्या फ़र्क रहेगा जिसको ये 70 साल से पुकार रहा है। कोई बंदा धोखे से भी रब को पुकारता है तो अल्लाह ताला इसके लिए सवाब भी लिखता है और इसकी तरफ मुतवज्जा भी हो जाता है। तो अगर ऐसे ही किसी इंसान की ज़ुबान पर अस्तगफिरुल्लाह जैसे अल्फाज रहते हैं तो ये बेफ़ायदा नहीं है, बल्कि बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर इंसान ने इस नीयत से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा कि इसने जो गुनाह किए हैं इनकी माफ़ी मिल जाए, तो इसके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। जो अस्तगफिरुल्लाह को लाज़म कर ले, अल्लाह पाक इसकी तमाम मुश्किलों में आसानी, हर गम से आज़ादी और इसे वहाँ से रिज़्क़ देगा जहाँ से इसका गुमान भी ना हो। इस्तग़फ़ार से दिलों का ज़ंग दूर होता है। जब बंदा अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह करीम लिखने वाले फ़रिश्तों को इसके गुनाह बुला देता है। इसी तरह इसके अज़ा यानी हाथ पाँव को भी बुला देता है और ज़मीन से उसके निशानात भी मिटा डालता है, यहाँ तक कि क़यामत के दिन जब वो अल्लाह पाक से मिलेगा तो अल्लाह पाक की तरफ से इसके गुनाह पर कोई गवाह ना होगा। हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया और इसने खुश्क साली की शिकायत की। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इसे इस्तग़फ़ार करने का हुक्म दिया। दूसरा शख्स आया, इसने तंग दस्ती की शिकायत की तो इसे भी यही हुक्म फरमाया। फिर तीसरा शख्स आया, इसने औलाद ना होने की शिकायत की तो इससे भी यही फरमाया। फिर चौथा शख्स आया, इसने अपनी ज़मीन की पैदावार
کم ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا۔ حضرت ربیع بن سبی رحمۃ اللہ علیہ وہاں حاضر تھے۔ انہوں نے عرض کی، آپ کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے مختلف حاجتیں پیش کی۔ آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہ استغفر اللہ پڑھا کرو، استغفر اللہ کیا کرو۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیات پڑھی جن میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور بقات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا ہے۔ ترجمہ: تو میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف فرمانے والا ہے، تم پر موسلا دار بارش بھیجے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے لیے باغ بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں بنائے گا۔ بندہ کسی گناہ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جان کر اس کے کرنے پر شرمندہ ہوتے ہوئے رب سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچنے کا پکا ارادہ کرے اور اس گناہ کی تلافی کے لیے کوشش کرے۔ مثلا نماز قضا کی تھی تو اب ادا بھی کرے، چوری کی تھی یا رشوت لی تھی تو بعد توبہ وہ مال اصل مالک یا اس کے ورثاء کو واپس کرے یا معاف کروا لے، اور اگر اصل مالک یا ورثاء نہ ملے تو ان کی طرف سے راہ ہدیٰ میں اس نیت سے صدقہ کر دے کہ وہ لوگ جب ملیں وہ صدقہ کرنے پر راضی ہو جائیں تو اپنے پاس سے انہیں واپس دوں گا۔ توبہ و استغفار کی تمام تر اہمیت اور فضائل کے باوجود بعض بدنصیب نفس و شیطان کے بہکاوے میں آ کر توبہ استغفار کرنے میں ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں۔ توبہ کا موقع ملنا بھی بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ بہت سے لوگوں کو توبہ کا موقع بھی نہیں ملتا اور وہ بغیر توبہ کیے اس در فانی سے چلے جاتے ہیں۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے ہمیں بھی کثرت سے توبہ استغفار کرنا چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ استغفار کرنے والوں پر رحم کی بارش برساتا ہے اور ان کی طاقت میں اضافہ فرماتا ہے۔ استغفار اللہ کی خوشنودی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ پاک توبہ کرنے والے بندوں سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتے ہیں جس نے اپنا گم شدہ اونٹ پا لیا ہو۔ ہم لوگوں کو ہر وقت استغفر اللہ کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ کا ذکر کریں۔ اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کیا کرو۔ جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ زندہ ہیں، جو لوگ اللہ کا ذکر نہیں کرتے وہ مردہ ہیں بلکہ مردار ہیں۔ ہماری زبان ہر وقت اللہ کی یاد سے تر رہنی چاہیے، اور جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان چونکہ انسان کے دل پر اپنے پنجوں کو ہر وقت بٹھائے رکھتا ہے، جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو پھر وہ اپنے پنجوں کو ہٹا لیتا ہے، اور جب وہ بندہ ذکر کرنا بند کر دیتا ہے تو وہ پھر اپنے پنجوں کو بندے کے دل پر رکھ لیتا ہے۔ تو اس لیے ہر وقت ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے، استغفر اللہ اور ہر قسم کے الفاظ اللہ والے اپنی زبان پر رکھنے چاہیے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں گناہوں سے بچنے اور سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔